नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे भाइयों, प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप हजरात के लिए एक बहुत ही ख़ास बात बताऊंगा इस वीडियो में, जिस बात से आपकी ज़िंदगी संवर सकती है। अगर आप चाहते हैं तब आपका मुक़द्दर बदल सकता है। अगर आप चाहते हैं तब आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। अगर आप चाहते हैं तब। बहुत ही ख़ास बात, जिसे सुनकर आपको बहुत अच्छा लगेगा, बड़ा दिल को सुकून मिलेगा। बड़ी खुशी की बात मैं आपको बताऊंगा। प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, पहले उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि जितने भी हज़रात यूट्यूब पर अच्छी अच्छी वीडियो देखकर अमल करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनके अमल को कबूल फरमाए, और जो हज़रात परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, और जो हज़रात बे औलाद हैं उन्हें नेक औलाद अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे घर का कर्ज़ दूर हो जाए, हमारे घर की गुर्बत ख़त्म हो जाए, हम मालदार बन जाएं, हम अमीर बन जाएं, हमारे पास अच्छी अच्छी गाड़ियाँ, अच्छे अच्छे मकान हो, नया मकान हो, नई ज़िंदगी हो, और सेहत अच्छी हो, खूबसूरती चेहरे पर हो, रंगत चेहरे पर हो, प्यारे भाइयों, रहना चाहते हैं हर वक्त अगर खुशहाल, तो मेरी बात बहुत ज़्यादा गौर से सुनना। जो मैं आपको बताऊंगा, जो बात आपको मैं बताऊंगा, बहुत ही ख़ास बात बताऊंगा। कभी उस बात पर आपने अमल कर लिया तो यकीन जाने कभी गरीबी आपके घर पर झांकने भी नहीं आएगी, कभी गरीबी नहीं आ सकती। इतने बड़े अमीर बन जाएंगे, बहुत ज़्यादा बड़े अमीर। अल्लाह करीम आपको इतनी दौलत अता करेगा, इतनी दौलत अता करेगा कि कभी आपने ख्वाबों में भी नहीं सोचा होगा कि हम इतने बड़े अमीर बनेंगे। लेकिन हाँ, तरीक़ा है उसका। अगर आपने तरीक़े से कर लिया जिस तरह मैं बताऊंगा, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं गारंटी से कह सकता हूँ, आपको आगे बढ़ने से कोई रोक ही नहीं सकता। क्योंकि बहुत ही ख़ास बात आपको मैं बताऊंगा। बात सुनना चाहते हैं तो प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, तरीक़ा अगर सुनना चाहते हैं तो वीडियो को कट करके बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि वीडियो को हम कट करके देखते हैं तो कोई ज़रूरी बात हमसे छूट जाती है, या तरीक़ा हम कुछ गलत कर बैठते हैं, जिससे फ़ायदा नहीं मिल पाता है। फिर लोग कहते हैं कि वीडियो में जिस तरह से बताया हमने किया लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ। तो प्यारे दोस्तों, हर अमल का एक तरीक़ा होता है, एक वक्त होता है। हर अमल को तरीक़े से किया जाता है, उसके वक्त पर अच्छे हिसाब से, अच्छे तरीक़े से किया जाता है, तभी उससे फ़ायदा मिलता है। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो तस्बीह फ़ातिमा के बारे में बताने वाला हूँ। तस्बीह फ़ातिमा के बारे में मैं आपको बताऊँगा। प्यारे दोस्तों, तस्बीह फ़ातिमा ये वही तस्बीह है जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी शहज़ादी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पढ़ने के लिए बताया था, और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस तस्बीह को पढ़ा करती थी। ये वही तस्बीह फ़ातिमा है जिसको अल्लाह तबारक व तआला बहुत पसंद फरमाता है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस तस्बीह को पढ़ा करती थी, और अल्लाह तबारक व तआला को ये तस्बीह बहुत पसंद है। तो दोस्तों, ये तस्बीह फ़ातिमा अल्लाह तबारक व तआला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो भी हज़रात तस्बीह फ़ातिमा को पढ़ेंगे
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ محبوب ہو جائے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ہر خواہش پورا کریں گے، ہر خواہش کو پورا کرے گا۔ اور یہ وہی تسبیح ہے جس کو پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نورانی فرشتے آمین کہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ اے پروردگار عالم، جو شخص تسبیح فاطمہ کو پڑھ رہا ہے اس کو مالا مال کر دے اللہ تبارک کی طرف۔ تو ناظرین اکرام، یہ تسبیح فاطمہ پڑھنے کا پورا طریقہ میں ابھی آپ حضرات کو بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات نماز پڑھنے کی عادت بنائیں، نمازیں پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ جن حضرات کی عادت نہیں ہے نماز پڑھنے کی تو وہ نمازوں کی عادت بنا لیں، اس کے بعد میں ہی یہ تسبیح کا وظیفہ کریں، کیونکہ جب تک آپ نمازوں کی پابندی نہیں کریں گے، نمازوں کی عادت نہیں بنائیں گے، تب تک آپ کتنے وظیفے کر لیں کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ وظیفے کا اثر، وظیفے سے فائدہ تبھی ہوگا جب آپ حضرات نمازوں کی پابندیاں رکھیں گے، کنٹینیو عادت بنائیں گے نمازیں پڑھنے کی، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کوئی بھی عمل کریں گے تو آپ کو اس عمل سے فائدہ ضرور ہوگا۔ اور ناظرین اکرام، اس تسبیح کو پڑھنے کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے۔ آپ اس تسبیح کو رات کو سونے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں اور فجر کی نماز کے بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، جو ٹائم آپ کو بہتر لگے آپ اس ٹائم پہ اس تسبیح کو پڑھ لیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ وضو کرنے کے بعد آپ تسبیح کو لے لیں۔ تسبیح تو ہر گھر میں ہوگی ہی، جو 100 دانوں کی تسبیح ہوتی ہے، 101 یا 100 دانے جو بھی ہوتے ہیں اس تسبیح میں، آپ اس تسبیح کو لے لیں اور سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ درود ابراہیم جو نمازوں میں پڑھی جاتی ہے 5 وقتہ، وہی درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر آپ کو درود ابراہیم نہیں یاد ہے تو آپ کوئی بھی درود پڑھ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ تسبیح کو لیں اور سب سے پہلے پورا تسبیح پر جتنے بھی دانے ہیں آپ 1 سے لے کر 100 تک یا 101 دانے، جو بھی جتنے بھی دانے ہوتے ہیں، آپ سبحان اللہ پڑھیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہر دانے پہ ایک بار سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس طرح سے آپ تسبیح کو پورا آخر تک پڑھیں تو وہ ایک بار ہوگی، ایک تسبیح ہوگی۔ اسی طرح سے آپ 11 تسبیح پڑھیں، یعنی کہ 1100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھیں۔ تو یہ پھر اگلی بار آپ پھر تسبیح کو شروع کریں 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد، پھر الحمدللہ شروع کریں، الحمدللہ، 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 الحمدللہ۔ اسی طرح سے آپ اس کو بھی پوری تسبیح پر پڑھ کے 11 بار پڑھ لیں، یعنی 11 بار تسبیح کو پڑھ لیں۔ اور اسی طرح سے آپ اللہ اکبر پڑھیں، اللہ اکبر پوری تسبیح پہ ایک بار پڑھ لیں، اس کے بعد اسی طرح سے 11 بار اس تسبیح کو پڑھیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور آخر میں آپ 11 مرتبہ درود پاک پھر سے پڑھ لیں، وہی درود پاک جو شروع میں پڑھی تھی، اور آپ کا یہ عمل پورا ہو گیا، آپ کی یہ تسبیح پوری ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اللہ تبارک اپنے خزانوں میں سے اتنی دولت دے گا کہ آپ سنبھال نہیں پائیں گے۔ یقین کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں، یقین کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اللہ تبارک مالا مال فرما دے گا۔ اللہ اپنے خزانوں میں سے آپ کو اتنی دولت دے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ خدا حافظ۔